اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ اعلم بمرادہ۔ سورۃ البقرہ کا آغاز ہو رہا ہے۔ سورۃ البقرہ کا سورہ فاتحہ کے ساتھ ربط اگر دیکھا جائے تو سورۃ الفاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم کے الفاظ سے درخواست ہدایت تھی۔ اب سورۃ البقرہ میں ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے اجابت درخواست ہے، یا یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ سورۃ الفاتحہ میں 3 جماعتوں کا ذکر اجمالی طور پر ذکر ہوا، منعم علیہم، مغضوب علیہم اور ضالین۔ اب سورہ بقرہ میں ان کا تفصیلی ذکر ہے۔ اگر فضیلت کی بات دیکھی جائے تو صحیح مسلم شریف میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ہم میں سے جو شخص سورۃ البقرہ اور آل عمران جانتا تھا اس کی بڑی عزت ہوتی تھی۔ مسند احمد کی روایت حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البقرۃ سنام القرآن وذروتہ نزل مع کل آیت منها 80 ملکا واستخرجت اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم من تحت العرش فوصلت بها او فوصلت بسورۃ البقرہ، کہ سورۃ البقرہ قرآن کریم کی چوٹی اور پیشانی اور گویا کہ اس کی کوہان ہے، اور اس کی ہر آیت کے ساتھ 80 فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور اسی میں سے جو ہے نکلی ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یعنی آیت الکرسی۔ خلاصہ اگر دیکھا جائے تو اس سورت کے 2 حصے ہیں۔ پہلا حصہ ابتدا سے لے کر اولئک هم المتقون تک، یہ تقریباً رکوع نمبر 22 تک۔ اس میں تمہید ہے جس میں فرق ثلاثہ کی تفصیل ہے، توحید، صداقت قرآن، قصہ تخلیق و تخلیف آدم علیہ السلام، بنی اسرائیل کے انواع 5 مع تتمات، ازالہ شبہات یہود، 5 شکوے، رسالت اور اس کے متعلقات، بحث تحویل قبلہ، تردید شرک فعلی۔ تو گویا کہ یہ 10 مضامین پہلے حصے میں بیان ہوئے ہیں۔ دوسرا حصے میں 6 مضامین بیان ہوئے ہیں۔ گویا کہ دوسرا حصہ رکوع نمبر 22 سے لے کر آخر تک ہے۔ وہ 6 مضامین کون سے ہیں؟ امور انتظامیہ، امور مصلحہ، جہاد فی سبیل اللہ، اولیاء الرحمن اور اولیاء الشیطان کا بیان، انفاق فی سبیل اللہ، اور خاتمہ جو چند دعاؤں پر مشتمل ہے۔ سورۃ البقرہ کی پہلی آیت الف لام میم، تو الف لام میم اور اس جیسے دوسرے حروف مقطعات کے حوالہ سے جمہور علماء کا مذہب یہ ہے کہ اس کے صحیح معنی اور مفہوم صرف اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں۔ چنانچہ اس کی تائید میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ ارشاد اور فرمان ہے
लिल्लाहि फ़ी कुल्लि किताबिन सिर्रुन व सिर्रुहु फ़िल कुरान अवाइल सुवर। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने तफ़सीर कबीर में ज़िक्र किया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हर किताब में कुछ न कुछ राज हैं, और कुरान करीम में अल्लाह ताला के जो राज हैं वो सूरतों के शुरू के जो ये हुरूफ़ मुक़त्तआत हैं। बाज़ लोगों ने बाज़ मानी करने की कोशिश भी की, लेकिन जमहूर उलमा का मज़हब यही है कि इसके मानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई नहीं जानता, सही हकीकी मानी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब इसका माना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई नहीं जानता तो फिर इसको कुरान में लाने का मकसद। तो उलमा ने कई मकासद मुफस्सिरीन ने बयान किए हैं। एक मकसद तो ये है कि इसमें सवाब है पढ़ने में, अलिफ लाम मीम, तो अलिफ लाम मीम पढ़ने में 30 नेकियां मिल जाती हैं। यहाँ से उन लोगों का भी रद्द हो रहा है जो नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कहते हैं जी कुरान को पढ़ना बग़ैर समझे तो फ़्रेंच ज़ुबान में गालियाँ देने के बराबर, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो कुरान करीम हाँ समझना चाहिए बिलाशुबा, लेकिन बग़ैर समझे भी कुरान करीम पढ़ने में सवाब है, फ़ायदा है, और ये कुरान किताब हिदायत है जिस तरह, इसी तरह किताब बरकत भी है, किताब सवाब भी है। तो इसलिए अलिफ लाम मीम या इस जैसी दीगर आयात पढ़ने में माना तो समझ में नहीं आता, लेकिन सवाब मिल जाता है। एक चीज़ तो ये है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर रासिखीन फिल इल्म का इम्तिहान है, क्योंकि उन्हें ये कहा गया कि इसमें आपने घुसने, मुतशाबिहात में भी और इसी तरह मुक़त्तआत में भी उन्हें हुक्म दिया गया कि यहाँ पे जो है इसमें दाखिल नहीं होना। तो वो लोग जो इल्म में रसूख रखते हैं, जो बड़ी बड़ी तफासिर लिखने वाले हैं, कहीं वो घुमंड में मुब्तला ना हो जाएं, इस बात में ना आ जाएं कि हमने बहुत कुछ कर लिया। तो अल्लाह ने शुरू में फरमा दिया कि अलिफ लाम मीम अल्लाहु आलम बिमुरादिही, इसका तर्जमा, इसका माना, इसका मफ़हूम तुम्हें नहीं आता, तुम जो मर्ज़ी कर लो, जितना कुछ बड़ा लिख लो, घुमंड में नहीं आना। तुम कुरान के पहले हर्फ को, पहले हुरूफ को, पहले अल्फाज को, इनका माना और मफ़हूम बयान करने से आजिज़ हो। और कुरान करीम वाक़ियतन किताब मुअज्जिज़ है, वाक़ियतन ला रैब फ़ीह है, इस पर कोई शक नहीं है। तो इसके अलावा भी कई हिकमतें उलमा ने बयान की हैं। बहरहाल यही है कि इसका हकीकी माना अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई नहीं जानता। अलबत्ता इस पर ईमान लाना ज़रूरी है, इसका इनकार कुफ्र है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है दीन मतीन की समझ और उस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।